बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। रात गए 26 नंबर चुंगी पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का धरना शिद्दत इख्तियार कर चुका है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को सुहेल अफरीदी को 26 नंबर चुंगी पर रोका गया। और ये जो रोकना है ये हुकूमत की इसने सांसें उखाड़ कर रख दी हैं। और खबरें क्या हैं इस वक्त 26 नंबर चुंगी पर, ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने तो रखनी है कि वहां पर इस वक्त एग्जैक्टली सिचुएशन किस तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन सबसे बड़ी खबर यह है कि हॉटलाइन राब्ते किए जा रहे हैं और एक अहम तरीन शख्सियत के साथ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का राब्ता हो चुका है। पीटीआई को क्या पैगामात दिए जा रहे हैं और उस हॉटलाइन राब्ते के बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने क्या जवाब दिया है, जिसके बाद हुकूमत की मैं ये कहूं कि सांसें उखड़ रही हैं। इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स मैं आपके सामने रखूंगा और मुज़ाकरात में जो डेडलॉक है वो कहां पर आ रहा है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। हमारे ज़राए की तरफ से हमें खबरें दी गई हैं जो पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट नहीं कर रहा, क्योंकि पाकिस्तान का मीडिया तो ये सारा कुछ आपको रिपोर्ट नहीं करेगा। ना 26 नंबर चुंगी के हवाले से बताया जा रहा है, ना अडेला जेल के बारे में बताया जा रहा है, ना सुहेल अफरीदी को कवर किया जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ जो वो चीजें जो हुकूमत के हक में है, पाकिस्तान का मीडिया सिर्फ वही जुबान बोल सकता है। तो अब आज मैं आपको कुछ खबरें दूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने जो पर्पस अचीव करना था, मैं यूं कहूं कि वो पर्पस अचीव कर लिया है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ सियासी रिंग में अपनी वापसी चाहती थी, वो रेलिवेंसी चाहती थी। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बड़े लंबे अरसे से उन पर उनकी सोशल मीडिया का दबाव था, उनके वर्कर्स का दबाव था कि आप इत्तेजाज की कॉल नहीं दे रहे, आप धरने की कॉल नहीं दे रहे, आप वर्कर्स नहीं ला रहे। तो आज कारकुनान भी बाहर निकले, कारकुनान जो है उनके भी गिले शिकवे दूर किए। पीटीआई ने आज धरने की कॉल भी दी और बड़े लंबे अरसे के बाद ऐसा एहतजाज जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ करना चाहती थी, अपना मोमेंटम क्रिएट करना चाहती थी, वो मोमेंटम क्रिएट करने में आज पीटीआई कामयाब हुई है और सियासी रिंग में वापसी भी हुई है। अब हुकूमत इमरान खान से मुलाकात की इजाजत नहीं दे रही, नंबर वन। दूसरा, इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल नहीं किया जा रहा। इससे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो मजीद मजबूत हो रही है। मजबूत कैसे हो रही है? अब ये सियासी पारा हाई हो रहा है और इमरान खान की अगर सियासी रिंग में वापसी होती है और ये जिन जो है वो बोतल से बाहर आता है, तो हुकूमत को इसको काबू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और इन सब की दौड़ें लग जाएंगी। और तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन जो है वो भी इस वक्त मुतारिक हो गई है। ना आप असम्बली चला सकते हैं, ना आप तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन को रोक सकते हैं। जुमे के दिन मुल्क गिर एहतजाज का भी ऐलान कर दिया गया है, यानी कि अब सूरत हाल जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल होती हुई जनाब दिखाई दे रही है। अब हुआ ये कि ये पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की स्ट्रेटजी थी कि जहां पर हमें हुकूमत ने रोका, हमने वहां पर धरना देकर बैठ जाना है। अब हुकूमत ने अपने पांव पर सबसे बड़ा कुल्हाड़ा ये मारा कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को, सुहेल अफरीदी के काफिले को 26 नंबर चुंगी के ऊपर रोक लिया। इमरान खान की बहनें बजाय अडेला जेल पहुंची, वो भी ये इंतजार कर रही थी कि 26 नंबर चुंगी पर अगर इन्होंने रोका तो हम जो है वहां पर धरना दे देंगे। तो सारे वहां पर मिल बैठ गए और अब ये देखें कि अडेला जेल पहुंचना मुश्किल होता है, अडेला जेल ऑपरेशन करना आसान होता है। अडेला जेल में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बड़ा पावर शो नहीं कर सकते, क्योंकि पिंडी इस्लामाबाद के जो कारकुनान है उनको बड़ा लंबा सफर करके जो पिंडी का दूसरा कोना है वहां पर जाना पड़ता है और वहां तक जाने के लिए मुख्तलिफ किस्म की हडल्स उनको देखनी पड़ती हैं अगर वो इस्लामाबाद पिंडी बंद हो जाए। तो आज 26 नंबर से पेशावर पर भी आ रहे हैं, आप मोटरवे से भी आ रहे हैं, आप जीटी रोड से भी आ रहे हैं, पिंडी इस्लामाबाद से भी लोग आ रहे हैं। तो कारकुनान की तादाद एक तो बढ़ रही है, दूसरा अगर आप वहां पर ऑपरेशन करते हैं तो जो लोग वहां पर आसपास फंसे हुए हैं, ट्रैफिक के अंदर फंसे हुए हैं, वो भी चूंकि जो है उसके अंदर मिल बैठ गए। तो अब ये पूरी दुनिया के लिए मरकज़े निगाह बन गया। हुकूमत ने 26 नंबर चुंगी पर रोककर ये एक बहुत बड़ा अपने पांव पर कुल्हाड़ा मारा है और बताया जा रहा है कि कारकुनान की तादाद हर गुजरते घंटे के बाद, हर गुजरते दिन के बाद जो है वो आगे बढ़ रही है। और अब सवाल दूसरा ये है कि अगर लोग बड़ी तादाद में आते हैं तो धरना जारी ज्यादा दिन भी जारी रह सकता है। अगर कारकुनान की तादाद कम हुई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक दिन के बाद इस धरने को खत्म भी कर सकती है, सिर्फ अपने कारकुनान को ये कहकर कि देखें जी आपने जो है वो हमें मायूस किया है। अब देखते हैं कि अगले चंद घंटे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कैसे होते हैं, पीटीआई इस सियासी रिंग के अंदर किस तरह से अपना सर्वाइवल जो है वो करती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब तक तो अपने तमाम तर पर्पसेस में उन्होंने अचीव किए, अपने तमाम मकासद में वो कामयाब हुई है। इमरान खान साहब की बहनों ने हुकूमत पर इल्जाम ये लगाया कि हमें शक है कि ये कुछ छुपा रहे हैं। इमरान खान के साथ इन्होंने जो कुछ किया वो बुरा किया, अगर कुछ नहीं किया तो हमें तसल्ली करने दें, हॉस्पिटल ले जाएं, हमें बाहर आकर बताएं कि हाँ इस हुकूमत ने खान से कुछ नहीं किया। इन्हें ना जाती डॉक्टर मंजूर है ना बहन, ना इसे कासिम जुमान मंजूर है क्योंकि वो डॉक्टर नहीं है। इमरान खान की बहनों ने हुकूमत पर बता दिया कि जनाब ये जो है वो आपको मंजूर क्या है,
آپ جو ہے وہ اور حکومت کو اتنا بڑا انتقام لینے کی ضرورت کیا ہے؟ کیا آپ ایک بار ملاقات نہیں کروا سکتے؟ کیا آپ ملک میں آپ نے جو سیاسی جو ہے وہ انسٹیبلٹی پیدا کر دی ہے، صرف ایک ملاقات پر آپ نے ایک ضد کی، آپ کی ایک نہ کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ ستوائی کے دہانے پر جا کر کھڑا ہو گیا، اور اس وقت جو ٹریفک بلاک ہے اس کا الگ آپ کو مسئلہ ہو رہا ہے، آپ نے جو ہے وہ جس طرح سے اس پورا پنڈی اسلام آباد بند ہو گیا، اس سے نقصان ہی نقصان ہے ملک کو، تو خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، اپنے ملک کے لیے جو ہے وہ سوچیں۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر، عمران خان کی بہن علیمہ خان نے کہا کہ بیرسٹر گوہر کے حوالے سے کہا، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ ہمارے مطالبات کیا ہیں دھرنے کے مقام سے، فلفار شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل، عمران خان کا ہاسپٹل اسلام آباد منتقل کیا جائے، وہاں فیملی اور ذاتی معالجین کی موجودگی میں ان کا مکمل علاج کیا جائے۔ اب میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگ میں یہ خبر دی تھی کہ کچھ بیک ڈور روابط جو ہیں وہ چل رہے ہیں، کچھ بیک ڈور چینلز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف سے رابطہ ہوا ہے، اور پی ٹی آئی اس بات پر مزید ہے کہ عمران خان کو ذاتی معالجین تک رسائی، فیملی سے ملاقات، اور ان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل جو ہے وہ جناب منتقل کیا جائے۔ اب یہ رابطہ کس کے ساتھ ہوا؟ بیرسٹر گوہر صاحب ان کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہارٹن رابطے ہوئے ہیں، یہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ رابطہ ہوا ہے۔ اب ظاہر ہے محسن نقوی صاحب نہ نون لیگ سے نہ پیپلز پارٹی سے، پہلے بھی یہ جو ہے وہ پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کر چکے ہیں، یہ پہلے بھی عمران خان کا مقدمہ جو ہے وہ فیلڈ مارشل کے سامنے رکھا تھا، چاہے اس پر بات بنی نہ یا بنی، لیکن محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ ان کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف پیغام رسانیاں کرتی ہے۔ تو اب ذرائع نے بتایا کہ تحریک انصاف کی 26 نمبر دھرنے کا جو معاملہ ہے، اس میں بیرسٹر گوہر کی اہم حکومتی شخصیت سے رابطہ ہوا ہے، اور حکومتی شخصیت نے اڈیالہ ملاقات کی کوئی گارنٹی نہیں دی ہے، کہ ہم کسی بھی قسم کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے۔ اب کیا سہیل آفریدی اب تک دھرنا جاری رکھیں گے؟ کیونکہ یہ کہا گیا تھا کہ جب تک عمران خان کو ہاسپٹل منتقل نہ کر دیا جائے، ان سے ملاقات نہ ہو جائے، تو وہ جو ہے وہ دھرنا جاری رکھیں گے۔ تو ہاسپٹل منتقل کرنے کی کسی بھی قسم کی کوئی گارنٹی نہیں دی گئی۔ حکومتی شخصیت سے رابطے کے بعد بیرسٹر گوہر نے سہیل آفریدی اور شاہد خٹک اور مینا خان آفریدی سے مشاورت بھی کی ہے، علیمہ خان بھی وہاں پر موجود تھی، اور اس کے علاوہ جو بیرسٹر گوہر ہے وہ شاہد خٹک کے ہمراہ عمران خان کی بہنوں سے وہ الگ بھی ملاقات کے لیے پہنچے، اور بیرسٹر گوہر جو ہے وہ علی خان کی قاسم خان گاڑی میں علیمہ خان سے ملاقات کی۔ بیرسٹر گوہر جو ہے انہوں نے علیمہ خان سے ملاقات میں وہاں پر شاہد خٹک موجود تھے۔ بیرسٹر گوہر کی علیمہ خان کو احتجاج ختم کرنے پر راضی کرنے کی کوششیں، اب ہو سکتا ہے بیرسٹر گوہر جو ہے ان کو منا رہے ہیں کہ آپ احتجاج ختم کر دیں، اور گاڑی میں بھی اہم مشاورت جو ہے وہ جاری ہے، بہنوں کو رضامندی جو ہے بتائی جا رہی ہے کہ آپ جو ہے تھوڑا سا انتظار کر لیں۔ اور یہ بھی ایک اور ملاقات بتایا گیا عمران خان کی بہن کی طرف سے کہ بیرسٹر گوہر نے ابھی ملاقات کر کے مجھے بتایا کہ محسن نقوی نے مجھے کہا تھا کہ بشرا بی بی کی بیٹی کی ملاقات کی اجازت دے دیں گے، لیکن وہ سیاسی بات کرتی ہیں۔ پچھلی دفعہ انہوں نے ہمیں عمران خان کی آنکھ کا بتا دیا تھا، تو اس میں سیاسی بات کہاں ہے؟ لیکن آج بشرا بی بی کی بیٹی کی ملاقات بھی نہیں ہونے دی گئی ہے، یہ جو ہے وہ آج علیمہ خان کی طرف سے بتایا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے وہ یہ دھرنا ختم کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ اب میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف آج رات اس دھرنے کے مقام سے چلے جاتی ہے، تو اس کا واضح طور پر یہ میں آپ کو خبر کی بنیاد پر بتا رہا ہوں کہ یہ بیک ڈور چینلز کا جو ہے وہ تسلسل ہے، کہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ احتجاج کروا کر بتایا، حکومت کو پیغام دے دیا گیا کہ 28 ترمیم کروانی ہے یا نہیں کروانی، انسان کے بچے بنتے ہو یا نہیں بنتے، اپنے صحافیوں کو لگام ڈالتے ہو یا نہیں ڈالتے، اگر تم نے ہمارے خلاف مزید پروپیگنڈا کروایا، یہ بڑوں نے پیغام دیا ہے، تو پھر عمران خان کا جن جو ہے بوتل سے باہر آ سکتا ہے۔ تو اب یہ دھرنے کے مقام پر ہاٹ لائن رابطے بھی ہو رہے ہیں، عمران خان کی بہنوں کو منایا بھی جا رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ دھرنا ختم کر دیں، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ون ڈے شو ہوگا، اور آج پاکستان تحریک انصاف رات کاٹنے کے بعد یا آج رات کو ہی آدھی رات کو اپنا دھرنا ختم کرنے کا اعلان جو ہے وہ کر دے گی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے جو چاہ رہی تھی وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئی ہے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ہمیں اڈیالہ جیل نہیں جانے دیا جائے گا، ان کو پتا تھا ہماری ملاقات نہیں ہوگی، ان کو پتا تھا، لیکن یہ مومنٹم بنانے میں ضرور کامیاب ہو گئے ہیں، جو حکومت کے لیے پریشانی کا ضرور باعث ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو تو ان سب کی اجازت نہیں تھی، لیکن یہ کیسے اچانک ان کو اجازت مل گئی ہے، اور حکومت جو ہے بے بس نظر آ رہی ہے۔ اب تک لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس طرح کا آپ لازمی طور پر خیال رکھنے والا نگہبان پاکستان زندہ باد۔